समा के साथ मैं हूं कैथरीन भट्टी। हेडलाइंस आपने जानी। अहम खबर देंगे आपको। मशरिक़ वस्ता कशीदगी से पाकिस्तानी मईशत और ओवरसीज के मुतासर होने का खतरा है। रिपोर्ट के मुताबिक तरसीलात ज़र में 3 से 4 अरब डॉलर सालाना कमी का खदशा है। पाकिस्तान इंस्टीट्यूट ऑफ डेवलपमेंट इकोनॉमिक्स ने खबरदार कर दिया है। मजीद तफसीलात जान लेते हैं समा के नुमाइंदे शकील अहमद से। शकील, बताइएगा रिपोर्ट के मुताबिक मजीद क्या अहम तफसीलात हैं इस पर? देखिए, मिडल ईस्ट क्राइसिस से पैदा होने वाली सूरत हाल और पाकिस्तानी मईशत पर असरात के बारे में ये पाइट की दूसरी रिपोर्ट है, जिसमें खबरदार किया गया है कि पाकिस्तान की तरसीलात ज़र मुतासर हो सकती है, क्योंकि ओवरसीज पाकिस्तानी जो हैं उनके रोजगार का मसला पैदा हो सकता है। 3 से 4 अरब डॉलर कमी सालाना हो सकती है तरसीलात ज़र में, क्योंकि तकरीबन 60 लाख पाकिस्तानी मशरिक़ वस्ता में काम कर रहे हैं। सालाना 7 से 8 लाख पाकिस्तानी रोजगार के लिए खरीजी ममालिक जाते हैं, और जंग जारी रही तो 2026 में यानी इस साल 5 लाख पाकिस्तानी बैरून मुल्क नहीं जा सकेंगे और 5 लाख पाकिस्तान की वापसी का खदशा है। और तजावीज़ दी गई हैं कि पाकिस्तान को दीगर ममालिक पर इन्हिसार करना चाहिए। सिर्फ सऊदी अरब और यूएई पाकिस्तानी मजदूरों की बड़ी मार्केट है, तो मुतबादिल ज़राए तलाश करने चाहिए। हुकूमत को रोजगार के लिए भी इंतजाम करना पड़ेंगे, क्योंकि पाकिस्तान में बहुत सारे वर्कर्स वापस आ सकते हैं और तरसीलात ज़र को भी खदशात लाहिक है। जी, बहुत शुक्रिया शकील अहमद अपडेट करने के लिए। कोयटा में वफाकी वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी और वज़ीर आला बलोचिस्तान के ज़ेर सदारत इजलास हुआ। इजलास में अमन अमान और अफगान महाजरीन की वापसी पर तफसीली ब्रीफिंग, हवाला हुंडी, भत्ताखोरी, स्मगलिंग के खात्मे समेत दीगर उमूर पर भी ब्रीफिंग दी गई है। बलोचिस्तान में क़याम अमन के लिए फेडरल कांस्टेबलरी की खिदमात हासिल करने का फैसला किया गया। बलोचिस्तान में FIA को मजीद फाल बनाने का फैसला किया। तमाम खाली असामियों पर मुकामी अफराद की भर्ती की जाएगी। इजलास में यह भी फैसला सामने आया है। सोशल मीडिया पर रियासत मुखालिफ सरगर्मियों की मॉनिटरिंग को मुअस्सर बनाने पर इत्तफाक किया गया। रियासत के खिलाफ प्रोपेगेंडे में मुलाविस अनासिर के खिलाफ कार्रवाइयां तेज करने का फैसला। मजीद इसी पर वफाकी हुकूमत की जानिब से बलोचिस्तान हुकूमत को हर मुमकिन ताउन की यकीन दहानी करवाई गई। पुलिस की पेशा वराना इस्तेदाद कार बढ़ाने में हर मुमकिन ताउन करेंगे, वज़ीर दाखिला की जानिब से ये कहा गया है। उन्होंने मजीद कहा है कि बलोचिस्तान के हालात से मुकम्मल आगाह हैं, अमन के लिए हर मुमकिन मुआवनत करेंगे। वज़ीर आला बलोचिस्तान की जानिब से ये कहा गया है कि दहशतगर्दी का पूरी कुव्वत और अज़्म के साथ मुकाबला कर रहे हैं। रियासत की अमलदारी हर सूरत यकीनी बनाएंगे। ईरानी वज़ीर ख़ारिजा की जानिब से हुकूमत पाकिस्तान और अवाम के लिए उर्दू में तशक्कुर का इजहार किया गया है। पाकिस्तानी हुकूमत और अवाम का तहे दिल से शुक्रिया अदा करता हूँ। अब्बास इराक़ची की जानिब से यह कहा गया है। अमरीका और इसराइल की जारहियत पर पाकिस्तान ने ईरान के साथ हिमायत का भरपूर इजहार किया। उनकी जानिब से कहा गया कि ईरान अपनी हाकिमियत और इलाकाई सालमियत का दिफा कर रहा है। ईरान जारहियत के खिलाफ साबित कदमी और इस्तिकामत के साथ खड़ा है। पाकिस्तान हुकूमत और अवाम का तहे दिल से शुक्रिया अदा किया गया है। अब्बास इराक़ची जो कि ईरानी वज़ीर ख़ारिजा हैं, उनकी जानिब से उर्दू में हुकूमत पाकिस्तान और अवाम के लिए इजहार तशक्कुर किया गया। उन्होंने कहा कि अमरीका और इसराइल की जारहियत पर पाकिस्तान ने ईरान के साथ हिमायत का भरपूर इजहार किया। अब आपको बताएं कि ईरान जंग शुरू करने के बाद अमेरिका आलमी तन्हाई का शिकार है। सदर ट्रंप की जानिब से आपने हुर्मज़ खोलने के लिए मदद की अपील पर करीबी इत्तेहादियों ने भी साफ इनकार कर दिया। अमेरिकी मीडिया के मुताबिक ट्रंप इंतजामिया ने बरतानिया, फ्रांस, चीन और जापान समेत 7 ममालिक से रब्ता किया था। बरतानिया ने समंदरी माइंस की सफाई के लिए तैयारा भेजने की हामी तो भरी, लेकिन बहरी जहाज़ भेजने से ये कहकर माजरत कर ली कि इससे सूरत हाल मजीद पेचीदा होगी। फ्रांस पहले ही वाज़ेह कर चुका है कि वो मशरिक़ वस्ता में मजीद कोई फौजी मिशन रवाना नहीं करेगा। जर्मनी ने भी ईरान जंग में किसी भी तरह किरदार अदा करने से इनकार कर दिया। जापान और ऑस्ट्रेलिया ने वाज़ेह कर दिया कि उनका आपने हुर्मज़ बहरी जहाज़ भेजने का कोई इरादा नहीं। जनूबी कोरिया और यूरोपीय यूनियन आज मुशावरत के बाद फैसला करेंगे। आबनाए हुर्मज़ की बंदिश अमरीकी सदर के लिए बड़ा चैलेंज। आलमी गुजरगाह खुलवाने की सरतोड़ कोशिशें। सदर ट्रंप अपने इत्तेहादियों के साथ चीन को भी धमकियों पर उतर आए। कहा, नेटो ने हमारी मदद नहीं की तो उसका मुस्तकबिल बहुत बुरा होगा। फाइनेंशियल टाइम्स को इंटरव्यू में सदर ट्रंप ने कहा कि चीन और यूरोप आलमी गुजरगाह की हिफाजत के लिए आगे आए। चीन, फ्रांस, बरतानिया, जापान और जनूबी कोरिया को इज्तिमाई कोशिशों में शामिल होना चाहिए। अमरीकी सदर ने धमकी दी, अगर चीन ने ताउन ना किया तो बीजिंग समिट मौखर हो सकती है। आबनाए हुर्मज़ से हमें कुछ नहीं मिलता। जो ममालिक इस रास्ते में से तेल हासिल करते हैं उनको दिफा में हिस्सा लेना चाहिए। अमरीकी सदर ने दावा किया कि ईरान में मौजूद फौजी सलाहियत तकरीबन खत्म हो चुकी है। ईरान ड्रोन्स या पानी में बारूदी सुरंगों से नुकसान पहुंचा सकता है। अमरीकी अखबार के मुताबिक कई ममालिक सिक्योरिटी देने पर रजामंद है। ट्रंप इंतजामिया की तरफ से रवा हफ्ते इत्तेहाद का ऐलान मुतवक्के है। अब न हुर्मज़ की बंदी से आलमी सप्लाई चेन मुतासिर हुई है। तर्जुमान का ऐसा बताना है। चीनी दफ्तर ख़ारजा का ऐसा बताना है कि तमाम फ़रीक़ैन पर जोर देते हैं कि फ़ौजी कार्रवाइयाँ
فوری روک دیں، افریقین کشیدگی کم کرنے کے لیے اقدامات اٹھائیں۔ صدر ٹرمپ کے دورہ چین کے حوالے سے بات چیت جاری ہے، چینی دفتر خارجہ کی جانب سے یہ بیان جاری کیا گیا ہے۔ عراقی مزاحمتی تنظیم کا بغداد انٹرنیشنل ایئرپورٹ کے قریب وکٹوریہ بیس پر رات گئے ڈرونز اور راکٹوں سے حملہ۔ روسی ٹی وی کے مطابق حملے میں 10 امریکی فوجی ہلاک ہو گئے ہیں، تاہم آزاد ذرائع سے تصدیق نہ ہو سکی۔ الجزیرہ کے مطابق وکٹوریہ بیس پر ڈرون حملے کے بعد آگ بھڑک اٹھی۔ ابتدائی طور پر 5 افراد کے زخمی ہونے کی اطلاعات تھی۔ عراقی مزاحمتی تنظیم نے گزشتہ روز بھی وکٹوریہ بیس پر ڈرون حملے کی ویڈیو جاری کی تھی۔ ہم نے عملی طور پر ایران کو شکست دے دی، وہ تھوڑی بہت جوابی کارروائی کر سکتے ہیں، امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کا بڑا دعویٰ۔ میڈیا سے گفتگو میں کہا، ہم نے ان کی فضائیہ اور بحریے کو ختم کر دیا۔ ایران مذاکرات چاہتا ہے لیکن وہ اقدامات کرنے کے لیے تیار نہیں جو انہیں کرنا ہوں گے۔ ابنۂ ہرمز کی سیکیورٹی کے لیے دوسرے ممالک آگے آئیں، ہمیں اس کی ضرورت نہیں، اتحادیوں کی خاطر یہ کر رہے ہیں۔ صدر ٹرمپ کے مطابق کل سے ان جگہوں پر حملے ہو رہے ہیں جہاں ڈرون تیار ہوتے ہیں۔ I guess they can have a little bit of fight back, but not much. Not much. We've taken out their air forces, we've taken out their navy, we've taken out their air defense, and there's no air defense whatsoever. We've taken out their leadership types 2 or 3. They want to negotiate. Man, I don't think they're ready to do what they have to do. As of yesterday, we're hitting places where they manufacture. We think most of which we know where they are. We are talking to other countries about working with us for the policing of the strait. China, as an example, gets about 90% of its oil from the Hormuz Strait. It's the place from which they get their energy. And they should come and they should help us. Maybe we shouldn't even be there at all because we don't need it. We have a lot of oil, but we also do it for some very good allies that we have in the Middle East. ایرانی بحریہ ختم ہو گئی تو صدر ٹرمپ ہمت دکھائیں، خلیج فارس میں امریکی بحریہ بھیجیں۔ پاسداران انقلاب کا امریکی صدر کو چیلنج، کہا ابھی وہ میزائل استعمال ہی نہیں ہوئے جو 2025 میں تیار کیے تھے۔ جون 2025 کے بعد تیار ہونے والے میزائل بھی ابھی سامنے نہیں لائے ہیں۔ اپڈیٹ کرتے چلے، ایرانی بحریہ ختم ہو گئی ہے تو صدر ٹرمپ ہمت دکھائیں، خلیج فارس میں امریکی بحریہ بھیجیں۔ پاسداران انقلاب کا امریکی صدر کو چیلنج۔ اب آپ کو بتائیں کہ ابوظہبی میں میزائل ایک گاڑی پر آ گرا۔ ابوظہبی میڈیا آفس کا ایسا بتانا ہے، واقعے میں ایک شخص جاں بحق ہو گیا ہے۔ جاں بحق شخص فلسطینی شہری تھا۔ ابوظہبی میڈیا آفس کی جانب سے یہ بتایا گیا ہے تو ابوظہبی میں میزائل ایک گاڑی پر گرا اور واقعے میں ایک شخص جاں بحق ہو گیا ہے۔ سعودی فورسز نے آج درجنوں ڈرونز مار گرائے ہیں۔ سعودی وزارت دفاع کے مطابق صبح سے اب تک ڈرون حملوں کی 3 لہروں کا سامنا کیا ہے۔ پہلی لہر میں 5، دوسری لہر میں 6 اور تیسری لہر میں 23 ڈرونز کو فضا میں تباہ کیا گیا۔ سعودی فضائی حدود میں آج تباہ کیے گئے ڈرونز کی تعداد 60 ہو گئی۔ گزشتہ روز سعودی دفاعی نظام نے 6 بیلسٹک میزائلوں کو بھی کامیابی کے ساتھ انٹرسیپٹ کیا تھا جو پرنس سلطان ایئر بیس کی جانب داغے گئے تھے۔ آسکرز کی تقریب میں شریک فنکاروں نے ایران جنگ کے خلاف آواز بلند کر دی۔ ہسپانوی اداکار جاویر بارڈم وہ پہن کر ریڈ کارپٹ پر آئے جو انہوں نے 2003 میں عراق جنگ کے خلاف پہنی تھی۔ سٹیج پر ایوارڈز کی تقسیم کے دوران بھی انہوں نے نو ٹو وار اور فری فلسطین کے نعرے لگائے۔ خبر شامل کریں، اسرائیلی فوج نے لبنان میں زمینی آپریشن شروع کر دیا ہے۔ جنوبی لبنان میں محدود زمینی آپریشن کا آغاز کیا ہے۔ اسرائیلی فوج کا یہ بتانا ہے، لبنان میں زمینی آپریشن شروع کر دیا گیا ہے اسرائیلی فوج کی جانب سے۔ جاپان نے اپنے اسٹریٹجک ریزرو سے تیل جاری کرنا شروع کر دیا۔ جاپانی میڈیا نے بتایا کہ پرائیویٹ سیکٹر ریزرو سے 15 دنوں کا تیل مارکیٹ میں ریلیز کیا گیا۔ جاپان کے پاس 70 دنوں کے لیے اضافی تیل موجود ہے۔ حکومت مزید 1 ماہ کے ریزرو آنے والے دنوں میں جاری کرے گی۔ ایران کے بعد کیوبا کی باری، امریکی صدر نے بتا دیا۔ امریکی صدر ٹرمپ نے ایک بار پھر کیوبا کو دھمکی دے دی ہے۔ کیوبا سے بات کر رہے ہیں، ایران کے بعد اس کی باری ہے۔ صدر ٹرمپ نے ایسا کہا ہے۔ ایران نے خطے کے دیگر ممالک میں بھی امریکی اہداف کو نشانہ بنایا۔ بغداد ایئرپورٹ پر لاجسٹک سپورٹ کیمپ پر میزائل داغے، امریکی سفارتی مرکز کو نشانہ بنانے کا دعویٰ۔ سعودی عرب نے ڈرون سے کیا گیا بڑا حملہ ناکام بنا دیا۔ سعودی میڈیا کے مطابق 34 ڈرونز مار گرائے۔ اس سے پہلے 6 میزائل بھی اہداف تک پہنچنے سے پہلے تباہ کر دیے گئے تھے۔ پاسداران انقلاب نے پہلی بار اسرائیل پر سجیل میزائل داغ دیا۔ پولیس ہیڈ کوارٹرز اور سیٹلائٹ کمیونیکیشن سینٹر نشانہ۔
صہیونی ریاست میں تباہی اور 100 سے زائد افراد کے زخمی ہونے کی اطلاعات ہے۔ امریکہ اور اسرائیل کی ایران اور لبنان پر جارحیت جاری ہے۔ تہران پر فضائی حملے کیے گئے، مہرآباد ایئرپورٹ کو بھی نشانہ بنایا گیا۔ حملوں کے بعد آگ بھڑک اٹھی۔ اسرائیل نے جنوبی لبنان میں بھی وحشیانہ بمباری کی، رہائشی عمارتوں پر بم بسائے۔ حملوں میں مزید 5 شہری اور شہید اور 6 زخمی ہو گئے۔ حالیہ جنگ کے دوران لبنان میں اب تک 850 افراد شہید اور لاکھوں کی تعداد میں نقل مکانی پر مجبور ہیں۔ ایرانی وزیر خارجہ کی جانب سے حکومت پاکستان اور عوام کے لیے اردو میں تشکر کا اظہار کیا گیا ہے۔ پاکستانی حکومت اور عوام کا تہہ دل سے شکریہ ادا کرتا ہوں، عباس عراقچی کی جانب سے یہ کہا گیا ہے۔ امریکہ اور اسرائیل کی جارحیت پر پاکستان نے ایران کے ساتھ حمایت کا بھرپور اظہار کیا۔ ان کی جانب سے کہا گیا کہ ایران اپنی حاکمیت اور علاقائی سالمیت کا دفاع کر رہا ہے۔ ایران جارحیت کے خلاف ثابت قدمی اور استقامت کے ساتھ کھڑا ہے۔ پاکستان حکومت اور عوام کا تہہ دل سے شکریہ ادا کیا گیا ہے۔ عباس عراقچی جو کہ ایرانی وزیر خارجہ ہیں، ان کی جانب سے اردو میں حکومت پاکستان اور عوام کے لیے اظہار تشکر کیا گیا۔ انہوں نے کہا کہ امریکہ اور اسرائیل کی جارحیت پر پاکستان نے ایران کے ساتھ حمایت کا بھرپور اظہار کیا۔ اب آپ کو بتائیں کہ ایران جنگ شروع کرنے کے بعد امریکہ عالمی تنہائی کا شکار ہے۔ صدر ٹرمپ کی جانب سے آبِ ہرمز کھولنے کے لیے مدد کی اپیل پر قریبی اتحادیوں نے بھی صاف انکار کر دیا۔ امریکی میڈیا کے مطابق ٹرمپ انتظامیہ نے برطانیہ، فرانس، چین اور جاپان سمیت 7 ممالک سے رابطہ کیا تھا۔ برطانیہ نے سمندری مائنز کی صفائی کے لیے طیارہ بھیجنے کی حامی تو بھری، لیکن بحری جہاز بھیجنے سے یہ کہہ کر معذرت کر لی کہ اس سے صورتحال مزید پیچیدہ ہوگی۔ فرانس پہلے ہی واضح کر چکا ہے کہ وہ مشرق وسطیٰ میں مزید کوئی فوجی مشن روانہ نہیں کرے گا۔ جرمنی نے بھی ایران جنگ میں کسی بھی طرح کردار ادا کرنے سے انکار کر دیا۔ جاپان اور آسٹریلیا نے واضح کر دیا کہ ان کا آبِ ہرمز بحری جہاز بھیجنے کا کوئی ارادہ نہیں۔ جنوبی کوریا اور یورپی یونین آج مشاورت کے بعد فیصلہ کریں گے۔ آبنائے ہرمز کی بندش امریکی صدر کے لیے بڑا چیلنج، عالمی گزرگاہ کھلوانے کی سر توڑ کوششیں۔ صدر ٹرمپ اپنے اتحادیوں کے ساتھ چین کو بھی دھمکیوں پر اتر آئے، کہا نیٹو نے ہماری مدد نہیں کی تو اس کا مستقبل بہت برا ہوگا۔ فائنینشل ٹائمز کو انٹرویو میں صدر ٹرمپ نے کہا کہ چین اور یورپ عالمی گزرگاہ کی حفاظت کے لیے آگے آئے۔ چین، فرانس، برطانیہ، جاپان اور جنوبی کوریا کو اجتماعی کوششوں میں شامل ہونا چاہیے۔ امریکی صدر نے دھمکی دی اگر چین نے تعاون نہ کیا تو بیجنگ سمٹ مؤخر ہو سکتی ہے۔ آبنائے ہرمز سے ہمیں کچھ نہیں ملتا، جو ممالک اس راستے میں سے تیل حاصل کرتے ہیں ان کو دفاع میں حصہ لینا چاہیے۔ امریکی صدر نے دعویٰ کیا کہ ایران میں موجود فوجی صلاحیت تقریباً ختم ہو چکی ہے۔ ایران ڈرونز یا پانی میں بارودی سرنگوں سے نقصان پہنچا سکتا ہے۔ امریکی اخبار کے مطابق کئی ممالک سیکیورٹی دینے پر رضامند ہے۔ ٹرمپ انتظامیہ کی طرف سے رواں ہفتے اتحاد کا اعلان متوقع ہے۔ آبِ ہرمز کی بندی سے عالمی سپلائی چین متاثر ہوئی ہے۔ ترجمان کا ایسا بتانا ہے، چینی دفتر خارجہ کا ایسا بتانا ہے کہ تمام فریقین پر زور دیتے ہیں کہ فوجی کارروائیاں فوری روک دیں، فریقین کشیدگی کم کرنے کے لیے اقدامات اٹھائیں۔ صدر ٹرمپ کے دورہ چین کے حوالے سے بات چیت جاری ہے۔ چینی دفتر خارجہ کی جانب سے یہ بیان جاری کیا گیا ہے۔ عراقی مزاحمتی تنظیم کا بغداد انٹرنیشنل ایئرپورٹ کے قریب وکٹوریہ بیس پر رات گئے ڈرونز اور راکٹوں سے حملہ۔ روسی ٹی وی کے مطابق حملے میں 10 امریکی فوجی ہلاک ہو گئے ہیں، تاہم آزاد ذرائع سے تصدیق نہ ہو سکی۔ الجزیرہ کے مطابق وکٹوریہ بیس پر ڈرون حملے کے بعد آگ بھڑک اٹھی۔ ابتدائی طور پر 5 افراد کے زخمی ہونے کی اطلاعات تھی۔ عراقی مزاحمتی تنظیم نے گزشتہ روز بھی وکٹوریہ بیس پر ڈرون حملے کی ویڈیو جاری کی تھی۔ ہم نے عملی طور پر ایران کو شکست دی، وہ تھوڑی بہت جوابی کارروائی کر سکتے ہیں۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کا بڑا دعویٰ، میڈیا سے گفتگو میں کہا ہم نے ان کی فضائیہ اور بحریے کو ختم کر دیا۔ ایران مذاکرات چاہتا ہے لیکن وہ اقدامات کرنے کے لیے تیار نہیں جو انہیں کرنا ہوں گے۔ آبِ ہرمز کی سیکیورٹی کے لیے دوسرے ممالک آگے آئیں، ہمیں اس کی ضرورت نہیں، اتحادیوں کی خاطر یہ کر رہے ہیں۔ صدر ٹرمپ کے مطابق کل سے ان جگہوں پر حملے ہو رہے ہیں جہاں ڈرون تیار ہوتے ہیں۔ I guess they can have a little bit of fight back, but not much. Not much. We've taken out their air forces, we've taken out their navy, we've taken out their air defense, and there's no air defense whatsoever. We've taken out their leadership tanks to 4-3. They want to negotiate badly. I don't think they're ready to do what they have to do. As of yesterday, we're hitting places where they manufacture drones. We think most of which we know where they are. We are talking to other countries about working with us for the policing of the string. China, as an example, gets
up front there. Hormone strength. It's the place from which they get their energy. And they should come and they should help us. Maybe we shouldn't even be there at all because we don't need it. We have a lot of oil, but we also do it for some very good allies that we have in the Middle East. ईरानी बहरिया खत्म हो गई तो सदर ट्रंप हिम्मत दिखाएं, खलीज फारिस में अमरीकी बहरिया भेजें। पासदारान इनकलाब का अमरीकी सदर को चैलेंज, कहा अभी वो मिसाइल इस्तेमाल ही नहीं हुए जो 2025 में तैयार किए थे। जून 2025 के बाद तैयार होने वाले मिसाइल भी अभी सामने नहीं लाए हैं। अपडेट करते चले, ईरानी बहरिया खत्म हो गई है तो सदर ट्रंप हिम्मत दिखाएं, खलीज फारिस में अमरीकी बहरिया भेजें। पासदारान इनकलाब का अमरीकी सदर को चैलेंज। अब आपको बताएं कि अबूधाबी में मिसाइल एक गाड़ी पर आ गिरा। अबूधाबी मीडिया ऑफिस का ऐसा बताना है, वाकई में एक शख्स जाँ बहक हो गया है। जाँ बहक शख्स फलस्तीनी शहरी था। अबूधाबी मीडिया ऑफिस की जानिब से यह बताया गया है तो अबूधाबी में मिसाइल एक गाड़ी पर गिरा और वाकई में एक शख्स जाँ बहक हो गया है। सऊदी फोर्सेस ने आज दर्जनों ड्रोन्स मार गिराए हैं। सऊदी वजारत दिफा के मुताबिक सुबह से अब तक ड्रोन हमलों की 3 लहरों का सामना किया है। पहली लहर में 5, दूसरी लहर में 6 और तीसरी लहर में 23 ड्रोन्स को फिजा में तबाह किया गया। सऊदी फ़ज़ाई हदूद में आज तबाह किए गए ड्रोन्स की तादाद 60 हो गई। गुज़िश्ता रोज़ सऊदी दिफाई निज़ाम ने 6 बैलिस्टिक मिसाइलों को भी कामयाबी के साथ इंटरसेप्ट किया था जो प्रिंस सुल्तान एयरबेस की जानिब दागे गए थे। ऑस्कर्स की तकरीब में शरीक फनकारों ने ईरान जंग के खिलाफ आवाज़ बुलंद कर दी। हस्पानवी अदाकार जाविर बार्डम वो पहनकर रेड कारपेट पर आए जो उन्होंने 2003 में इराक जंग के खिलाफ पहनी थी। स्टेज पर अवार्ड्स की तकसीम के दौरान भी उन्होंने नो टू वॉर और फ्री फ़लस्तीन के नारे लगाए। खबर शामिल करें, इस्राएली फौज ने लबनान में ज़मीनी ऑपरेशन शुरू कर दिया है। जनूबी लबनान में महदूद ज़मीनी ऑपरेशन का आगाज़ किया है। इस्राएली फ़ौज का ये बताना है, लबनान में ज़मीनी ऑपरेशन शुरू कर दिया गया है इस्राएली फ़ौज की जानिब से। जापान ने अपने स्ट्रेटेजिक रिजर्व से तेल जारी करना शुरू कर दिया। जापानी मीडिया ने बताया कि प्राइवेट सेक्टर रिजर्व से 15 दिनों का तेल मार्केट में रिलीज़ किया गया। जापान के पास 70 दिनों के लिए इजाफी तेल मौजूद है। हुकूमत मजीद 1 माह के रिजर्व आने वाले दिनों में जारी करेगी। ईरान के बाद क्यूबा की बारी, अमरीकी सदर ने बता दिया। अमरीकी सदर ट्रंप ने एक बार फिर क्यूबा को धमकी दे दी है। क्यूबा से बात कर रहे हैं, ईरान के बाद उसकी बारी है। सदर ट्रंप ने ऐसा कहा है। ईरान ने खित्ते के दीगर ममालिक में भी अमरीकी अहदाफ को निशाना बनाया। बगदाद एयरपोर्ट पर लॉजिस्टिक सपोर्ट कैंप पर मिसाइल दागे, अमरीकी सफारती मरकज को निशाना बनाने का दावा। सऊदी अरब ने ड्रोन से किया गया बड़ा हमला नाकाम बना दिया। सऊदी मीडिया के मुताबिक 34 ड्रोन मार गिराए। इससे पहले 6 मिसाइल भी अहदाफ तक पहुंचने से पहले तबाह कर दिए गए थे। पासदारान इनकलाब ने पहली बार इसराइल पर सजील मिसाइल दाग दिया। पुलिस हेडक्वार्टर्स और सैटेलाइट कम्युनिकेशन सेंटर निशाना। सिहूनी रियासत में तबाही और 100 से ज्यादा अफराद के जख्मी होने की इतलात है। अमेरिका और इसराइल की ईरान और लबनान पर जारहियत जारी है। तेहरान पर फ़िज़ाई हमले किए गए। मोहराबाद एयरपोर्ट को भी निशाना बनाया गया। हमलों के बाद आग भड़क उठी। इसराइल ने जनूबी लबनान में भी वहशियाना बमबारी की। रिहायशी इमारतों पर बम बसाए। हमलों में मजीद 5 शहरी और शहीद और 6 जख्मी हो गए। हालिया जंग के दौरान लबनान में अब तक 850 अफराद शहीद और लाखों की तादाद में नकल मकानी पर मजबूर हैं।